میں ذکر آقا جو کر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ میں ذکر آقا جو کر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ جس نے جانا ہے اس کو چلا جائے، کیونکہ بیچ میں اٹھنا یہ بے ادبی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نعت کی بے ادبی ہے۔ میں وقت دے رہا ہوں، اس نے اٹھنا ہے، تقاضا ہے وہ چلا جائے۔ کسی اور نے بھی اٹھنا ہے۔ ہم یہاں آتے ہیں اپنے لیے تباہیوں کا کبھی کبھی انتظام کر کے جاتے ہیں۔ ہم جہاں بیٹھے ہیں خود نہیں آئے، اوپر والے نے بلایا، منظوری دی ہے تو خوش ہو کے بیٹھے۔ کسی نے جانا ہے تو وہ بھائی جا سکتا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ نعت کی بے ادبی ہو۔ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم۔ میں سمجھتا ہوں کہ سننے والے بیٹھے ہیں، سمجھنے والے بیٹھے ہیں۔ یہ جتھا نہیں ہے، یہ مسافر ہیں نعت محمد کے، مدح صحابہ کے۔ عرض کروں گا کہ میں ذکر آقا جو کر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ میں عشق کے گہرے پانیوں میں اتر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ جانتے ہو میری کیفیت کیا ہے؟ میں نعت آقا سنا رہا ہوں، مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے۔ میں نعت آقا سنا رہا ہوں، مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جھولی پھولوں سے بھر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ میں دیوبندی ہوں، میرا مسلک اہل سنت والجماعت ہے، میرا تعلق دیوبند سے ہے۔ میں کیا کہتا ہوں سنیے گا۔ میرے نبی پر ایمان والو درود بھیجو، سلام بھیجو۔ میرے نبی پر ایمان والو درود بھیجو، سلام بھیجو۔ سنا میں رب کا امر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ میں نعت احمد کے لکھتے لمحے عہد کی سرحد نہیں بھلاتا۔ میں نعت احمد کے لکھتے لمحے عہد کی سرحد نہیں بھلاتا۔ کرم ہے اس کا گزر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں۔ پڑھیے، نکھر رہا ہوں،
संवर रहा। मैं खाक पाए दरे साहबा बना लूं आँखों का अपनी सुरमा। मैं खाक पाए तौसवी के शहर पड़ोस में रहने वाले सच्चे अकीदे वालों, मैं खाक पाए दरे साहबा बना लूं आँखों का अपनी सुरमा। मैं इश्क में कर सफर रहा हूँ, निखर रहा हूँ, संवर रहा हूँ। मैं एक बात करने लगा हूँ, अगर आपका नजरिया भी वही है, मेरे साथ आवाज का हिस्सा मिलाएंगे, पढ़ेंगे मेरे साथ। पहले सतर सुन लें, बड़ी आसान सी है। मेरा अकीदा है, मेरे मोहम्मद का हर सहाबी मेरे मोहम्मद का मौजज़ा है। मेरा अकीदा है कि कुरान की हर आयत मौजज़ा है। दूध न देने वाली बकरी के थनों पर मेरे आका हाथ फेरें, दूध जारी हो जाना भी। कड़वे कुएं पानी वाले में लुआब मुबारक डालें, वो पानी मीठा हो जाए, ये भी मेरे मोहम्मद का। मगर मैं हक नवाज का मुरीद हूँ, मैं कहता हूँ अबू बकर भी मेरे मोहम्मद का मौजज़ा है। मैं कहता हूँ उमर फारूक आजम भी मेरे मोहम्मद का, नबी का हर सहाबी मेरे मोहम्मद का। और जो मोहम्मद का मौजज़ा एक मौजज़ा ना माने, क्या फरमाते हैं अहले तनखा, क्या फरमाते हैं कोर्ट के सरानी वालों, छोड़ो दारुल इफ्ताओं को, आप नहीं देखते कि सहाबा आप तक दीन पहुंचाने वाले कौन हैं? तू मैं जो कलमा पढ़ते हैं, ये कलमा पहुंचाने वाले कौन हैं? ये जो मीनारों पे गूंजने वाली सदाएं अजानें हैं, ये पहुंचाने वाले कौन हैं? तू मैं जो कुरान पढ़ते हैं, ये कुरान तूने गूगल से लिया है, यूट्यूब से लिया है, फेसबुक से लिया है। कुरान पहुंचाने वाले कौन हैं? बहादुर बोले, बुज़दिल नहीं। कुरान पहुंचाने वाले कौन हैं? मेरे आका खूबसूरत थे, बताने वाले कौन हैं? गुंबद खजरा में आका सो रहे हैं, बताने वाले कौन हैं? तो जो सहाबा को न माने, तेरा मेरा भाई होना चाहिए? तेरा मेरा भाई हो सकता है? अभी मौलाना फरमा रहे थे, इत्तिहाद हुआ है कि जो आप पे हमला करेगा वो हम पे हमला करेगा। हम यही तो कहते थे, अबू बकर पे हमला, मोहम्मद पे हमला। हक नवाज इसीलिए तो कुर्बान हुआ कि आयशा पे हमला, मोहम्मद पे हमला है। तुम आज हमें समझाओगे, मैं अर्ज करूंगा, मेरे मोहम्मद का हर सहाबी मेरे मोहम्मद का मौजज़ा है। सहाबा के बाब में खुदा से मैं डर रहा हूँ, संवर रहा हूँ। डर तो नहीं लग रहा? सारे खैरियत से जी? मेरी बात समझ आई आपको? किस किस को समझ आई? हाथ बुलंद ताकि हमारा आना कबूल हो जाए। हम दिहाड़ी मार नहीं है मियाँ, हम दिहाड़ियां मारने नहीं आए। हमारे कंधों पर बोझ है। अगर उम्मत को सहाबा भूल गए तो कुरान मिट जाएगा। अगर उम्मत को सहाबा भूल गए तो अजान मिट जाएगी। अजान का सही पता बताने वाले मेरे मोहम्मद के सहाबा, उन्होंने दीन के लिए मारें खाई हैं, माँ बहन की गालियां सुनी, तलाकें दे दी गई उनकी बेटियों को इस कलमा हक की पैदाश में। तो कहता है कि हम सहाबा छोड़ दें। हम सहाबा को हमद में भी पढ़ेंगे, हम सहाबा को नात में भी पढ़ेंगे। नात तो दूर की बात है, सहाबा कुरान से साबित है। कुरान के हर सफ़े पर सहाबा मुस्कुरा रहे हैं, सहाबा खड़े हुए नजर आते हैं, सहाबा लड़ते हुए नजर आते हैं, सहाबा के घोड़े दौड़ते हुए नजर आते हैं।
رب ان کے گھوڑوں کے سموں کی قسمیں کھاتا ہوا نظر آتا ہے۔ آخری میں شعر پیش کروں گا، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کون سے والے؟ کوٹ کیسانی والوں، آپ کا مقدار خواندگی بہت اونچا ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ میرے شعر کو سنیے گا، ساتھ لے کے جائیے گا، ہم گول مٹول باتیں نہیں کریں گے، کیوں؟ ایمان کا مسئلہ ہے، ایمانیات کا مسئلہ ہے۔ یہ کالا فتنہ، یہ کانا فتنہ، نبی کے منکر ہے دونوں ارشد۔ یہ کالا فتنہ، یہ کانا فتنہ، آدھی بات کیوں کرتے ہو؟ کانی آنکھ والا کانا فتنہ میرے محمد کا دشمن ہے، یہ کالا فتنہ دشمن نہیں ہے جی؟ اس نے ایک نبی بنایا، تیرا غصہ نہیں سنبھالا جاتا، اس لیے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 معصوم بنا دیا، تو کب جاگے گا؟ جاگیں گے انشاءاللہ۔ آپ پہ فرض ہے ہم سے جو سنے آگے پہنچائیں، چسکے نہ لیا کریں۔ عرض کروں گا کہ یہ کالا فتنہ، یہ کانا فتنہ، نبی کے منکر ہیں دونوں ارشد۔ میں کر تمہیں با خبر رہا ہوں، نکھر رہا ہوں، سنور رہا ہوں۔ جی بس کریں۔